بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا नारायण तकबीर
جنواری قوم نعرہ رسالت کوشش کئی ہے بس سے پشت نہیں کر سکتا پوچھا گیا کون سی چیز ہے کہا پہلی چیز جب تک تلاوت قرآن ہے تب تک مسلمانوں پر ہم غالب نہیں ہو سکتے دوسرا کہا کھانا کعبہ کا طواف جب تک چلتا رہے گا مسلمان مغلوب نہیں ہو جائے گے کہا تیسری چیز کون سی ہے پوچھا گیا تو انگریز نے کہا جب تک ذکر حسین مجلس حسین آزاداری حسین چلتی رہے گی تب تک مسلمان مغلوب نہیں رہے گا تاریخ اسلام ماں اگر حسین ای حسن مولا ای
رہی ہے بھائی شہو کٹھو تاریخ اسلام مردہ نظر احسان حسین کے سجدے جو جو اج مجلس پرپا ہے مجلس میں ویڑو تھا احسان علی کی ذوالفقار علی مولا جی ذوالفقار جو احسان جو دین اسلام باقی ہے یہ تو لگے جڑا کل ملو نبی سائیں دعا گھرتو تو مالک مکھے فلا دے چاہے تو کھولے کھلی پڑھو گانے بدھ کی کوشش کے نبی سائیں کے حبل کے آج ہو رہا ہے
بسم اللہ الرحمن الرحیم کافر شاکتا لات منات توزا کبھی شروع کرنا کبھی سائی آیت سے یہ بھاگا ہے شاکتا کہی لات منات توزا کروڑائے کرے تو جی ہانے چو بسم اللہ ہر کام جی شروع تو بسم اللہ سے کہی لات منات توزا جنالو کھلی کرے آئیں شروع کرنا ہر کام جی کو بھی ہو لو یا ہمی شاکتا جانوار سے بھنگا لاتا بھی ہونا لو کھڑا تیدر نبی جو نا یہ ہوگا نوری پڑھنگا کہ میں نے سندھی معاشرے نے نگا چیدیا نرہ دو بانس شاہ باس مباد دے پہنچی گیا کہ ایڈا ہی سبب آدھے کہ ابو طالب صاحب دشمنی چھوا جو ان کے فرزند بھتن کھیت رائے دنیا جو بھتن سا محبت ہوئی توجہ لیکن حیدر کرار ابو طالب کے لخت جگر فقط مٹی جا پتر بھگا رگو مٹی جا پتر پتھر جا پتر نا انسانی شکل میں بھی بھگئی تواجی محبت جو قسم کوئی بطر میں کوئی احد میں کوئی خندق میں بیٹھا ہو جا حلی آیا کوئی خیبر میں کوئی اور اے دے یاری صفہ تو واقعی کر نعرہ حیدری زندہ باد اتری بلند صلوات سرکار موقع پہ لکھو تو جہ جائے تے مانو گل تھیا نا اعلان
रसूल तबलीग कर पूरे कुरान में लफ्ज पल्लिक एक मरतबा इस्तेमाल फकत विलायत अली नमाज फर्जा उनकी तबलीग कर लेकिन अल्लाह कुरान में नमाज के तबलीग न रोजो फर्जा उनकी तबलीग कर लेकिन अल्लाह उनके तबलीग न नबी साईं इन मकाम ते ॾिसी करे चयो सलमान अॻिते जेके विया हुननि खे पोइ ते मोटा जेके पोइ ते हुननि खे अॻिते आया बिलाल तूं थी चओ हया अला ख़ैर अल अमल कोई तो कम न कर
लेकिन जो मुख्य समझ में आयो वो ही आए राजी ने दाव तो पढ़ा असल में दरअसल खुदा समझाए हो जाए कि मुझा हबीब अगर विलायत अली न पहुंचाए बिल फर्ज तो आदम खावती करे खातम तई अंबिया जो मेहनत तो रुड़ी वरना बापू से अल्लाह नबी के चयो हो जे मैं नबी से चयो हो जे मालिक मन पहुंचाए ना पापा क्या नबी के अल्लाह ही धमकी नहीं है ना पापा अल्लाह के अल्लाह से मेरे हबीब के अगले कोई कम चयो आई नबी घबरायो ना मुझा साई दरअसल अल्लाह हो जे मुझा हबीब अगर या गाल न पहुंची तो आदम खान तो तई नबी जो मेहनत जेदा जो हवाई तो कया औला जे करीब दी चुका दरअसल अल्लाह जे नबी समझायो के मां भन्या थो पियो पर दीन मजबूत हथन में नहीं थो वया सुभान अल्लाह नबी हजो यो दीन मजबूत हथन में नहीं यो अयो हथ केला ओ हथ दस्ते यदुल्ला ने सुभान अल्लाह ओ हथ हैदर दरार जो जे हथ में ज़ुल्फ़कार अचे सत गज की हुए पर दस्त यदुल्ला ही में अचे तो उनके भी खबर पड़े तो ये अली जो हथ डॉक्टर साहब सत्तर गज बढ़ी अगर इन हथ में अलम अचे हाँ बाजी सुनी जो जन हथ में अलम अची अल्लाह जे नबी इसी करे चयो हो लाउदियन गदन रजुलन करारन गैर फरार सुभाणे मां अलमुन खे ॾींदुसि जेको मर्द हूंदो या रसूल अल्लाह जेके उन्हनि गाली हिंदी ॾींदा रहिया इहे मर्द न हुया आलम तसवुर में नबी जो आवाज़ ईंदो मोले बशीर जेके उन्हनि गाली हिंदी ॾींदा रहिया उहे माइन जा मर्द مردن جو مرد اڑے تالی دی جے کے خیبر میں بیا جاگو اوہے ہویا فقط عورتن جو مرد لیکن علی مردن جو مرد اے اللہ چیو کہ اللہ اللہ اے اللہ کے نبی چیو کہ ان کے علم نیدس جے جے ہاتھ تے اللہ فتح رکھی گا جدا ہمی نبی سائن چیو कम कयो चो इंशाला इंशाला पर सरकार जद चयो तो सुभाणे मां अलम इंशाला ना जरूर बदलो यार मालूम थो तो मालिक सां पहिरियों पेट थी चुको आहे एतिरे में सुबुह थियो जंहिंजी कद नंढी हुई उहो पंपनि ते बि खंघी करे चए पियो मां नबी मूंखे ॾिसी करे अलम जो लेकिन सरकार ॾिसी करे चयो त सभिनी खे आज़मायो हाणे उनखे मोकिलींदुसि जंहिंजे हथ ते अलाह फतार खे नबी सईद अलम ॾिनो के शख्स ॾिसी करे चयो अली ॾाढो ॾुखियो आहे असां बब चकर पंहिंजी क़िस्मत आज़माए चुका आहियूं चओ बब चकर क़िस्मत आज़माए यारी ॾे वञी थो न टे तरफ़ खां त पहाड़ आहे चौथे तरफ़ खां हे खंदक वीते कीअं मुंहिंजे मौला मुस्कराए करे चयऊं खे वञण ॾे पहिरियों पंहिंजी सुलझना खे चवंदुमि त इतां बर्फ़ वांगुरु उॾरी करे गुज़र ऐं थियो बि मोहिबाने हलबाए टे तरफ़ खां पहाड़ चौथे दर खां वीह गज जी खंदक मुंहिंजे मौला चयो मुंहिंजी सवारी छा थी चाहे जे मौला अहिड़ी लॻाए तुंहिंजो कमु आहे बर्त वांगुरु गुज़रां पहुचो तवजो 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 हैदर करार सुलझना खे अहिड़ी हई उंडली करे हुन तरफ़ न थी असां चरिया आहियूं छा सुलझना खे पूजींदा आहियूं जे जानवर बि वफ़ा कई आहे घराणे असां हुनजो बि सलाम कंदा पहिरियां मोटी वेंदा
तहां जो घबराए जी आओ हैदरे करार जो अज मुझे मुकाबले मुझे मौला हिकड़ो जो वार कयो त नानाण के घर नाराय हैदरे नानाण को घर जाना म एतरे वरी जो मरहम जो पियो भार भवे को हो अंतर अरे हित तलवार जे जरिए उनके भी नानाण के घर को हाने खुद मरहम जे अगिया वनी ये जो अलम गाड़ी आई तो मरहम कंबर लग मरहम को मानो हुयो इतनी भला ही महसूस आई वहां इतिबा में पड़ो पहाड़ खोटे उनके बीचों सोना कढ़ी टोपी पत्थर जी पाई गई तो इनके मारना अली जो कम हो के वे जो न हो बाबा जे को कढ़ाई मन जी टोपी पाए कदा दुखो वक्त इदो हो गए एडो बहादुर हो उठ के दंद में हाथ विझी करे ढाल पड़ाई खजूर के सजी खजूर के दरख्त के पट्टे ऐ चा बुक पड़ाई दो वाह तो जो घबराई गया मारियो अली हो तो आज मोच दो मुझे मौला के किसी करे जादूगर के जे पास है जादूगर बैठो जे भजी वन जे पी माने सा इल्म में नजूम में त इयो इन जो कमाल आ जो पत्थर में अलम गाड़ियो नहीं सितारन जो कमाल नजूमी इल्म करे जो घबराना कंबी तो थो एबो बहादुर साथी यो ते यो सितारन जो कमाल आ इन जो कमाल आ है जदा इमाम जी कन्नन बुधो इमाम क्या कानून के चे बो जे बलि कन्न में कोई कोई लाल करे इमाम के खबर पे जी इमाम वरी अलम के खूखे वरी गाये वरी मुखे जे वरी पंच मरतबा उखे वरी गाये हाने जादूगर नजूमी इसी के जमर हम भज नाराय है लली ये भजनो थई ता हाने भजी जान छदा तवा जी मोहब्बत जो समाज जी मुते मायो टोको कदियो जुमलो तमा जई छयो काफिर होयो अगर मान
جڑو طالب علم خیبر پڑھے کم از کم گلا چھڑے نہیں کہے موکے تے پر جملہ ان امام کے متعلق جکو پنجے دور جو چوتھو علی ہائے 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 پنجے دور جو سرکار رضا نالو علی تھس لقب رضا تھس زامن تھس کوکے بانی سائی چاہیے تو سرکار رضا تے نہیں پڑھ جاتا لیکن میں کیا چاہ سب نہیں کہ ملائے سدا ہے سائیں جی بچار جملا سائیں جی طبیعت جب بچار جملا تہاں جی طبیعت جب بچار جملا پر ادھائی جملا پانی جب راضی نے کھاؤ پر یہ دور جو علی ہے نالو علی تھس رضا لقم تھس چودہ ستارہ میں بیا ہے تو رضا چھاکے جے بوا جیسا دشمن سجن سب راضی ہو جنہوں کے رضا ہے زامن چھاکے جے بوا زامن آہو جکو ہرنی جو زامن پائے پر تو سوا کیوں نہ ان کے پہجے دور جو علی جائے بو مجھے مولا جنہ نیشاپور میں پہتون بنے پیو کالے خراسان رستے میں 24,000 قلم کار بیٹھا ہے فرزند رسول کے جو مولا مجھ کو تھا امام جو یہ حدیث ماں مجھے بابا کھا ہوا مجھے بابا مجھے دادا کھا ہوا مجھے دادا مجھے پردا دیکھا مجھے کیونکہ حسین کی عزت جو کا سما سنی عالم امام امام احمد بن حنبل جے کو سرکار رضا جے کے حدیث کا جملہ اٹھایا ہویا اگر کوئی شخص لکھی کرے چریے جی بیچی میں بدھے تو وہ بھی سیاڑو تھی چریے جی بیچی میں امام جے لال میں ایڈی طاقت جو امام احمد بن حنبل جے تو کہ چریے جی بیچی میں بدھو تو سیاڑو تھی ویندو لیکن احمد بن حنبل تو جا مرید بھی کچھ کہہ رہا ہے جے ان ہن جے جو جوڑ ہن جا لالا کھن تو سیاڑا بھی چلیا تھن شروع تو نعرہ حیدری لا الہ الا اللہ اللہ جو کوٹا امام فرمائے فمن داخل حسنی امن من عذابی جے کو ان کوٹ میں اندر داخل جو وہ عذاب خروب بچی سخا لا الہ الا اللہ اللہ جو کوٹا امام جی سواری جو لڑ پردے جو ہیٹ جو ست قدم یا سترہ قدم سواری حلی وری رکی وری متھے جو ایترین امام جو لیکن بے شرط ہا و شروع تے ہا و انا من شروع امام جو لا الہ الا اللہ اللہ جو کوٹا ہے پر محمد رسول اللہ ان جو شرطا ایک اسانجی ولایت ان جے لائے شروع تا سرکار رضا دنیا کے بتائیو اگر کوئی پوری زندگی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتو رہے پر جے جے مان ہنو وصیت کی جے وڈا وڈا ہویا پر جی اولاد کے جو جڑا مری ونیو جے کہ امام حدیث میں نالا بیان کیا ہے مصطفی کا وٹھی کرے سرکار رضا تائی ہے نالا لکھی ہے سجی اچھی میں اساں جے کفن میں گل دفن کجو ڈاکٹر صافیو ہی سببا جڑا مری یا اولاد نالا لکھی گل دفن کیا کچھ وقت کا بعد خواب میں جو دیکھو جنت میں رشتے دار مرو پوچھو ہی رنگ کا تھے لگاؤ جے ان نالن جے سر کے پان بھی ہوئی گندا ہو تو کفن تے چوڑ ہن جا نالا زیارت تے جوشن کبیر لکھی کرے اے بزرگان اسلام مرحوم کے کفن پار آئیں گا لیکن عجیب سلسلو امت نس جا ہنے لے کہہ بارو سرکار رضا حسین جا کیا تمہا آزاد آ رہا جو
मुखे माफ कजो एडो वडो आजादार सैयद सजाद बाकिर ओलो इमाम साबित मुसा काजिर लेकिन सरकार रज़ा देबल खुदाई के इसी कर चंदा देबल तू मरसे पर मुझे भजदे घोड़े दा नादो हुसैन किए मत पांजे वतन में वेही करे ओ परदेस के रोण वाला पांजे वतन आई देश में वेही करे गरीब और गुरबा के रोण वाला ओ अजो अलेमा में काजिम के पुरस हो जाओ मौला मूसा काजिम तुझे रजा जो सा के दर इमाम अली रजा किबला नाना की कब्र ते कुरान प्या था पढ़ मामू रसीद दा सिपाही आया इमाम के कैद करण जे लाए इमाम ऋषि के जो छजो तो मां कुरान बंद कया जे पाने ब्या सवार बंद कंदा इमाम रजा हुसैन वांगुर मकसूद बा ऋषि करे नाना की कब्र के जे नाना तो खबाद तुजी उम्मत तुजी औलाद के वतन मदीने में रहण अजर कमल अल्लाह सिवाय न कम जे बिन कमल का महफूज आजादा रोज इमाम भी इमाम हुसैन वांगुर नाना जी कब्र भी ॾिसे थो ऐं हुसैन साईं रोए बि थो रोई रोई करे चए थो नाना वञा थो वरी मोटी न ईंदी हुसैन बि इहे चयो सरकार रज़ा बि इहे चयो सरकार रज़ा मजलिस कोठाई अलाह अकबर मजलिस कोठाइण खां बाद मुंहिंजे मौला जो देबल तूं पढ़ त मां मसाइब मोठा इमाम परदो हणायो हुन परदे जे परियां मस्तूरा वेठियूं मासूमा कुम जा ज़रार वेठा जॾहिं देबल खुदाई पढ़ियो मौला तव्हांजो ॾाॾे जी सवारी सुलझना खे सतरनि कदमनि ते ख़बर पई त मुंहिंजो सवार लही पियो आहे माफ़ कजो अली जी इज़त जो क़िस्म आहे किताब जो नालो आहे बहूरुल हुमा उन में ही जुमिलो दर्ज थियल आहे ओ अकबर जी बर्ची खाई वई ओ ज़ालिम पंहिंजो हथ हो